बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन को जी चंद दिन रह गए। आज मंगल हो चुका है, कल बुध है और उसके बाद जुमेरात। तकरीबन महज में 72 घंटों के अंदर अंदर फैसला आ जाना है, पता चल जाना है कि पाकिस्तानी अवाम किस तरफ खड़ी है और किसको सपोर्ट कर रही है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी इस टाइम जो पार्टी है वो तहरीक इंसाफ थी। उनसे बल्ले का निशान तो वापस ले लिया गया है, लेकिन उनको मुख्तलिफ निशानात दे के उम्मीदवारों को, और तहरीक इंसाफ ने अनाउंस भी कर दिया कि उनके जो उम्मीदवार हैं वो जो निशान मिले हुए हैं 8300 पे मैसेज करके पता करवा लें कि आपका हल्का कौन सा बनता है, और उसके बाद फेसबुक पे जाएं और इमरान खान के मैसेंजर पे जाकर आप वहाँ पे जाकर अपना हल्का डालें, एन डालें, या जो भी आपका बनता है सूबाई असम्बली का हल्का वो डालें, तो आपके उम्मीदवार की सारी इन्फॉर्मेशन आपकी तरफ आ जानी है। और हर बंदे को अब ये चाहिए कि वोट के लिए बाहर निकले और अपने घर से ये पूरी एक चिट बना के निकले। ज़रूरी नहीं है कि आप लोग जाएँ और जो वहाँ पे कैंप बने हुए हैं नून लीग के, तहरीक लबैक के, पीपल्स पार्टी के या पीटीआई के, जो पीटीआई के तो बहुत मुश्किल लगता है कि उनको कोई कैंप बनाने दिया जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप चिट बनाएं। वो चिट इतनी ज़रूरी नहीं होती, ज़रूरी वही होती है कि आपका हल्का नंबर लिखा हो, आपका नाम लिखा हो, आपका ख़ानदानी जो नंबर होता है वो सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन आपने वहीं से आपको मिल जानी है। वो आप एक सादा पेपर पे बनाएं और लेके जाएं और जाके अपनी वोट कास्ट करें। आपने जिस पार्टी को भी देनी है, नून लीग को देनी है, तहरीक लबैक को देनी है, पी को देनी है, या पीटीआई के जो ज़्यादा उम्मीदवार खड़े हैं उनको देनी है, लेकिन वोट लाजमी कास्ट करें। तुर्की में भी यही कुछ हुआ था। जब तैयब उर्दगान की हुकूमत को उल्टाया गया, उसके बाद जब इलेक्शन हुए तो तकरीबन 84-85% लोगों ने अपने वोट का हक इस्तेमाल कर कर तैयब उर्दगान को पावर में लेकर आए थे। और आज तुर्की के हालात तो बहुत बेहतर हैं। और इसी तरह जमहूरियत आगे बढ़ती है जब हर 5 साल के बाद अवाम फैसला करे, ना कि चंद अफराद कमरे में बैठ कर फैसला करें कि कौन सी पार्टी मकबूल है या कौन सा लीडर मकबूल है या किसको लाया जाए, किसको ना लाया जाए। और दूसरी तरफ आज नवाज शरीफ साहब ने भी जी मरी में भी जलसा किया, जो मेरा हल्का बनता है, और वहाँ पे जो पीटीआई के उम्मीदवार खड़े हैं उनमें से चंद की ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपकी स्क्रीन पे आ रहे हैं। ये पीटीआई की तरफ से खड़े हुए हैं क्योंकि ये आज़ाद उम्मीदवार हैं। क्योंकि आप देखा होगा कि नून लीग के जो उम्मीदवार हैं उनको शेयर है, जो पीपल्स पार्टी के हैं उनके जो उम्मीदवार हैं उनको तीर मिला हुआ है, टीएलपी के जो हैं तहरीक लबैक के उनको क्रेन मिला हुआ है, लेकिन पीटीआई के हर उम्मीदवार का मुख्तलिफ निशान दिया गया है हर हल्के में। तो यहाँ पे मोहम्मद लतासफ सत्ती साहब हैं जो NA 51 में खड़े हैं। इनका जो उम्मीद इनकी जो निशान है वो आइलन है। तो ये कोशिश करें कि ये भी वीडियो आप सेव कर लें, ये स्पेशली आप ये स्क्रीन शॉट इसका ले लें ताकि आपको पता हो कि आपके उम्मीदवार का जो पीटीआई से नामजद हुए हैं उनको जो निशान मिला है वो क्या निशान है। इसी तरह यहाँ पे PP6 में जैनुल अब्दीन साहब हैं, अब्बासी साहब, इनको नलका दिया गया है। और उसके बाद मोहम्मद शब्बीर अवान साहब हैं, ये भी पीटीआई के नामजद किए हुए उम्मीदवार हैं, और इनको जो इंतखाबी निशान दिया गया है वो ड्रिल मशीन दिया गया है। तो मेहरबानी फरमाएं, कोशिश करें आपने जिसको भी वोट देना, लेकिन ये पीटीआई के 3 बंदे हैं जो NA 51 के जो कौमी असेंबली के उम्मीदवार थे, और 2 बंदे जो हैं यहाँ पे बनते हैं PP6 और PP7 के, ये 2 उम्मीदवार हैं। वोट डालें, अपने वोट का पावर का इस्तेमाल करें और लोगों को मोटिवेट भी करें वोट डालने के लिए, ताकि आप अपनी हक राय का इस्तेमाल करके इस मुल्क में अगले 5 सालों की उम्मीद लगा सकें। अपनी वोट बेचेगा नहीं 5, 10, 15, 20, 25 हज़ार में, क्योंकि आपने अपनी वोट अपनी दिहाड़ी के हिसाब से अगर लगाया जाए तो वही 5, 10, 15 रुपए बनती है। इस बेस पे आपने अपने और अपनी नस्लों की तकदीर इन बंदों को नहीं देनी जो बंदे वोट खरीदने के लिए आ रहे हैं। और उसके अलावा आज नवाज शरीफ ने जी ये 2 दिन पहले भी फैसलाबाद में गए, वहाँ पे जो जलसा किया वहाँ पे भी वो वही चीज़ें, अभी भी मरी में भी आके जो जलसा किया वही मोटरवेज, वही मुझे क्यों निकाला वाली कहानी। वो तो खैर वो नाम आप जजूस का ले रहे हैं, इससे पहले वो नाम ले रहे होते थे, स्टैब्लिशमेंट का ले रहे होते थे, कमर बाजा साहब का ले रहे होते थे, फैज़ हमीद का ले रहे होते थे, लेकिन अब उधर से इनके पास जलते हैं। और अब ये जजूस पे आ गए कि इन जजों ने जिन्होंने मुझे निकाला था अब वो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। आप उनका इस्तीफ़ा देना और आपका निकालना, ये क्या मुआवज़ना है इसका? हाँ, कि आपने आके उनको मजबूर किया है कि वो इस्तीफ़ा दें और निकलें यहाँ से। और आपका विज़न क्या है? फ़लस्तीन पे आप नहीं बोल रहे, कश्मीर पे आप नहीं बोल रहे, पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पे आप नहीं बोल रहे, सिर्फ़ अपनी मज़लूमियत का रोना रो रहे हैं, जो पिछले हमेशा से आप रोते आए हैं और अभी भी वही रोना आप रो रहे हैं।
یہ ایک سنیے گا ذرا کلپ سا چھوٹا سا ہے، ان کا ویژن کیا ہے اور عمران خان کا ویژن کیا ہے، یہ سنیے گا، پھر اس پہ بات کرتے ہیں۔ یہاں فیصل آباد وہ شہر ہے جس کے دائیں بھی موٹر وے ہے اور بائیں جانب بھی موٹر وے ہے۔ انشاءاللہ اب ایک آگے سے بھی گزرے گی، ایک پیچھے سے بھی گزرے گی۔ اور کنیاں موٹر وے چاہیے تانوں کچھ دسو مینوں، تسی نام بھی دسو کہ میں پھر بھی بڑھانی ہے۔ فیصل آباد وہ شہر ہے، انڈسٹریل سٹی ہے، پاکستان کا مینچسٹر ہے۔ اگر یہاں ہم اپنی صنعت اور صنعت کاروں کی مدد کریں گے، وہ صنعت کاری کریں گے اور سرمایہ کاری کریں گے، فیکٹریاں بنائیں گے، نوکریاں ملیں گی، ملک میں دولت میں اضافہ ہوگا۔ اور اب ملک جب ایکسپورٹ کرتا ہے تو ملک کے اندر ڈالر آتے ہیں۔ تو نوجوانوں، میں چاہتا ہوں کہ آپ کی تربیت بھی کروں اور آپ کو تعلیم بھی دوں کہ ہم نے اپنے ملک کو یہ جی اس ملک کے دو لیڈر ہیں، ایک بات کر رہا ہے کہ کتنے موٹر وے چاہیے، آپ کو چاہیے یا نہ چاہیے، میں نے بنانی ہے، آپ کے آگے پیچھے تو دائیں بائیں تو بنی ہے، میں نے آپ کے آگے پیچھے بھی موٹر وے بنانی ہے۔ اور دوسری طرف دوسرا لیڈر چیک کر لیں جو بتا رہا ہے کہ فیصل آباد کو کیا چاہیے، فیصل آباد کی ضرورت کیا ہے، فیصل آباد کو مانچسٹر کی طرح بنانا ہے اور ہم نے صنعت کاروں کی مدد کرنی ہے تاکہ لوگوں کو روزگار ملے۔ دو بڑے فرق ہیں ویژن کے، لیڈرشپ کے، جو آپ کو نظر آئیں گے اس طرح کے انسان میں۔ اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بیماری میں بیٹھ کے کہ 3 سال میں عمران خان نے کیا کیا، تو یہ عمران خان نے جی کیا جی جو آپ لوگوں نے اختصار بند کر دیا، وہ یہ چیزیں کچھ چیزیں میں نے نوٹ ڈاؤن کی ہوں، ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ 7 پروگرام بند کر دیا۔ یہ سب سے پہلے اختصار انہوں نے 16 ماہ میں جو حکومت آئی تھی انہوں نے حرکت کی، پھر اس کے بعد جی فیڈرل جو ہوم تھی وہ بند کر دی، کسان پروگرام بند کر دیا، احساس اسکالر پروگرام بند کر دیا، لنگر خانے بند کر دیے، نیب بند کر دیا، صحت کارڈ بند کر دیا، راشن کارڈ بند کر دیا، راشن ڈیجیٹل پروگرام یہ بند کر دیا۔ اس کے علاوہ انصاف آفٹرنون اسکول تھے وہ بھی بند کر دیے گئے۔ اس کے بعد بلین ٹری تھے وہ بھی بند کر دیا، ٹیکس ریفارم تھی، اس کے بعد جو یہ ٹرانسفر پینشن ختم کر دی، جو لوگ بزرگوں کو گھر بیٹھے ہوئے ملنی تھی، ان کی اکاؤنٹ میں سیدھی آ جانی تھی وہ بھی بند کر دی۔ اس کے علاوہ جی بند کر دی بلا سود کردے بند کر دیے، راست پروگرام بند کر دیا، اپنا گھر اسکیم ختم کر دی، ریکارڈنگ منصوبہ جس میں ہمیں 6 ارب روپے ہم نے انٹرنیشنل کورٹ سے ہمیں بھی جرمانہ معاف کروا کے اور پاکستان نے یہ کیس جیت لیا تھا عمران خان کی حکومت میں، وہ آپ لوگوں نے بند کروا دیا۔ اس کے علاوہ جی نئی یونیورسٹی کا جو کام تھا وہ بند کر دیا، ٹورزم پروگرام تھا بند کر دیا، خدمت مراکز بند کر دیا، ساز کفالت پروگرام بند کر دیا، اس طرح کی اور بہت ساری چیزیں جو آپ نے بند کر دی۔ پاکستان سفارتی تعلقات بہترین کر چکا تھا، رشیا کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہو گئے تھے، ایران کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے ہو چکے تھے، افغانستان، ترکی، انڈونیشیا یہ سارے مل کر ایک بلاک میں بنائے جا رہے تھے، وہ ختم آپ نے کر دیا۔ اب دوبارہ اٹھ کے امریکہ کی گود میں بیٹھ گئے۔ یہ صرف آپ کی ایما پہ ہوا، صرف آپ کو لانے کے چکر میں ہمارے ساتھ یہ زیادتیاں ہوئی، اور یہ زیادتیاں کیوں ہو رہی ہیں یہ ہمیں بھی نہیں پتا، یہ زیادتیاں کب تک ختم ہوں گی۔ اور اس زیادتیوں کا ازالہ صرف ایک صورت میں ہو سکتا ہے کہ پاکستانی عوام باہر نکلے اور اپنے ووٹ کا حق ادا کرے، اور لوگوں کو نکلنا چاہیے باہر۔ یہ آپ لوگوں کے پاس اگلے 5 سال اگلے الیکشن تک کے لیے آپ کے پاس آخری موقع ہے۔ اس کے بعد اگر جو بندہ باہر نہ نکلے، ووٹ نہ ڈالے، اپنے ووٹ کا صحیح استعمال نہ کرے، اس کو اگلے 5 سال بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے اور اس ملک کے لیے ہمیں ایسا کچھ کرنا پڑے گا کہ جتنے بھی یہ بندے ہیں، یہ پی ٹی آئی اور شہباز شریف حکومت کا یہ بھی تھوڑا کم اس کا ہم موازنہ کر لیتے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں کہ جو انہوں نے 3.5 سال میں کرتے دیے وہ 18,100 ارب لیے، اور شہباز شریف حکومت جو 16 ماہ کی حکومت تھی، یہ پی ڈی ایم کی کا ٹولہ تھا، اس نے 19,400 ارب کا قرضہ لیا، 44 ماہ کی اور 16 ماہ کی کر دیا آپ کے سامنے۔